सिर्फ रामबन डिस्ट्रिक्ट से तकरीबन 14 खुदकुशियों की खबर मिली है। और आज फिर घर वाले उनको ताना मारते हैं, माँ बाप, उनके भाई वगैरह, उनकी बहनें उनको ताना मारती हैं। और इसकी वजह से वो नौजवान जो है आखिरकार डिप्रेशन में आते हैं, क्योंकि कोई कारोबार नहीं कि आज के टाइम पे मनपसंद की शादी के ताल्लुक से, जिसकी वजह से जो है अक्सर खुदकशियां हो रही हैं। कहीं किसी जगह के अंदर देखें, न जाने कितने माँ बाप की इज्जतों का जनाजा, उनकी बेटियां और उनकी मतलब कितने भाइयों की इज्जतों का जनाजा उनकी बहनें निकाल रही होती हैं। ये बातें आपको। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है अब तमाम अहबाब खैर आफियत के साथ होंगे। आप देख रहे होंगे कि पिछले बड़े दिनों से जम्मू कश्मीर के अंदर खुदकुशियों के जो है मामला ज्यादातर सुनने को मिल रहे हैं। 2021 की NCRB की रिपोर्ट के मुताबिक जो है पूरे इंडिया के अंदर तकरीबन 1,64,000 लोगों ने जो है खुदकुशी की थी। वहीं अगर 2022 की एक रिपोर्ट को देखें तो 2022 की रिपोर्ट ये कहती है वही तादाद जो 1,64,000 की थी, वही तादाद जो है 1,70,000 को पहुंच गई। और इसी तरह से 2023 और 24 का डेटा जो है अभी हमें नहीं मिल पाया वेबसाइटों के ऊपर, जो भी मतलब सरकारी संस्थाएं हैं उनके जरिए से। लेकिन जम्मू कश्मीर के अंदर ये तादाद बहुत कम थी खुदकुशियों की, तकरीबन 200 कुछ, करीबन 300 के करीब में। लेकिन इस साल 2025 के अंदर जिस तरह से मैं जिस डिस्ट्रिक्ट से ताल्लुक रखता हूँ, जिला रामबन से, जिला रामबन की मतलब जो है वहाँ की जो रिपोर्टें खबरें आ रही हैं, पिछले सिर्फ जो है हमारा जून का महीना जो गुजरा है, इसी जून के महीने में सिर्फ रामबन डिस्ट्रिक्ट से तकरीबन 14 खुदकुशियों की खबर मिली है। और आज की डेट में भी हमें 2 जगहों से जो है खुदकुशी की खबर मिली। इसकी बुनियादी वजह क्या है? जो लोग मुझे देख रहे हैं, ये पूरी वीडियो लाजमी देखें, बहुत सारे मामलात हैं। याद रखें, सबसे पहले मैं नौजवानों को पैगाम देना चाहूंगा, मेरे भाई मेरी बहन, आपने अपने इमोशंस को दूसरों का मोहताज नहीं करना। सबसे बड़ी बात, आजकल अक्सर नौजवान लड़कियां और नौजवान लड़के खुदकुशियां कर रहे हैं। और इसकी पहली वजह यूं कि अपने इमोशंस को जो है दूसरे का मोहताज कर देना, कि दूसरा हमें खुश रखना चाहे तो खुश रहेंगे, दूसरे की खुशियों का मोहताज हो जाना। इसकी वजह से भी एक बहुत बड़ी तादाद जो है डिप्रेशन में जाकर खुदकुशियां कर लेती है। और तीसरी जो है बुनियादी वजह, जो आज के टाइम पे बहुत मतलब जो है ज्यादा मतलब वजह मानी जाती है, नौजवानों को मतलब रोजगार की कमी की वजह से या मनशियात की वजह से जो तरह तरह के कामों के अंदर जो है अलग अलग जो है मतलब जो है जराइम के अंदर जो शामिल हो चुके हैं। और फिर नतीजा क्या निकलता है? कर्ज में डूब गए, वो कभी किसी से पैसा लिया, कभी किसी से, और जब मतलब जो है कारोबार नहीं हो, कोई भी मिसाल के तौर पे नौकरी वगैरह नहीं हो, तो नतीजा ये निकलता है वो बंदा आखिरकार डिप्रेशन में आते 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 और नतीजा ये निकलता है कि बंदा जो है खुदकुशी कर लेता है। और इसकी बुनियादी वजह क्यों इंसान इतने कर्जे में डूबता है, बहुत सारी इसकी वजूहात हैं। इसमें एक बहुत बड़ी वजह यह है कि हमारे ख्यालात और हम अपने सपनों को पूरा तो करना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास अगर जराए नहीं होते तो हम सबसे पहले उधार की तरफ जाते हैं, उधार लेकर अपने मतलब जो है कारोबार या अपना मतलब जो है ख्वाब पूरा करना चाहते हैं। याद रखें, खुदकुशी करने का एक बहुत बड़ा जरिया यह भी है, क्योंकि कई लोगों से सुनने को मिला इस वजह से वहां उस बंदे ने खुदकुशी की, या इस वजह से इस बंदे ने खुदकुशी की। क्योंकि ये मैं वो बातें बता रहा हूं जो मैंने उनके घर वालों या उनके रिलेटिव से सुनी कि जिन लोगों ने खुदकुशी की हैं। इसीलिए मेरे अजीज, सबसे पहली बात, अपने इमोशन को दूसरों का मोहताज ना करें। तीसरा, अपने ख्वाब पूरा करने के लिए जो है कभी भी जो है कर्ज ना लें, कभी भी जो है ऐसा काम ना करें जिससे आपको आने वाले वक्त में परेशानी या दिक्कत हो। और तीसरी जो एक बुनियादी वजह यह है कि घर वालों की तरफ से नौजवान बच्चे जिनको कहीं रोजगार नहीं मिल पा रहा है, जिन्होंने पढ़ाइयां की, जिनकी पढ़ाइयों के ऊपर लाखों रुपए खर्च हो चुका है, फिर घर वाले उनको ताना मारते हैं, माँ बाप, उनके भाई वगैरह, उनकी बहनें उनको ताना मारती हैं। और इसकी वजह से वो नौजवान जो है आखिरकार डिप्रेशन में आते हैं, क्योंकि कोई कारोबार नहीं, कहीं पे जॉब नहीं, मतलब जॉबलेस बंदा हो। और घर वाले भी जब सुनाते हैं तो अक्सर ऐसे मामलात में जो है ये चीज पाई जाती है कि वो ही नौजवान जिसको घर वाले ताना मारते हैं, मतलब जो है जिसके पास नौकरी नहीं, जिसके पास जो है मतलब अपना कारोबार नहीं, तो वो इस वजह से भी जो है खुदकुशी कर लेता है। और एक और वजह, बुनियादी वजह, कि आज के टाइम पे मनपसंद की शादी के ताल्लुक से, जिसकी वजह
سے جو ہے اکثر خودکشیاں ہو رہی ہیں. کہیں کسی جگہ کہیں بیٹی نکاح کرنا چاہ رہی ہے تو باپ وہاں کے لیے راضی نہیں, یا ماں راضی نہیں, یا بھائی راضی نہیں, آخر کار لڑائیاں ہوتی ہیں. اور کیونکہ وہ لوگ جو ہے آج کل ماحول, ہم اپنے بھائیوں کو اپنی بہنوں کو ایسی جگہ چھوڑ دیتے جہاں وہ ہر کسی سے بات کر لیں, ان کو فون ہم نے پہلے دے دیا اور پھر بعد میں ہم کہتے ہیں کہ وہاں نہیں, جب تک نہیں ان کے ایموشن آپس میں کنیکٹ ہو چکے, وہ ایموشن کے ساتھ جڑے ہوتے ایک دوسرے کے ساتھ, کیونکہ ہم نے پہلے اتنی چھوٹ دی. ہاں چھوٹ نہ دی ہوتی, ہم نے فون نہ دیا ہوتا, ہم نے ایسے اداروں میں نہ پڑھایا ہوتا, ایسے اداروں میں تعلیم کے نام پر نہ بھیجا ہوتا, تو پھر مطلب آپ روکتے بھی تو بہت ساری چیزیں, وہ تربیت میٹر کرتی ہے. لیکن ایک بنیادی وجوہات جو ہے, ایک بنیادی وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے پہلے تو ایسے اداروں میں جانے دیا, ہم نے مطلب سوشل میڈیا پہ, انسٹاگرام ہو, مطلب باقی جگہوں پہ ان کو اپنے اکاؤنٹس بنانے دیے, وہاں دوسروں کے ساتھ چیٹ کر رہے ہیں, تب ہم نے نگرانی نہیں رکھی. لیکن جب بات آئی عزت کی تو اس وقت جو ہے ہمیں خیال آیا کہ مطلب جو ہے اب وہاں پہ نہیں ہونا چاہیے, یہاں پہ نہیں ہونا چاہیے. یاد رکھیں پہلے آپ کو کنٹرول کرنا چاہیے تھا, اس کے بعد اگر آپ کنٹرول کریں گے نتیجہ یہ نکلے گا یا تو وہ لوگ ڈپریشن میں جا کے بہت زیادہ نقصان کر بیٹھیں گے, یا وہ تعلیم کے اندر کامیاب نہیں ہو پائیں گے, یا وہ خودکشی کر لیں گے. اور اس طرح سے میں مطلب سب سے عرض یہی کروں گا کہ بالخصوص اپنے نوجوان بھائیوں کا, اپنی نوجوان بہنوں کا مطلب جو ہے خصوصی خیال رکھیں. اور یاد رکھیں کہ آج کل جو لوگ مطلب جو ہے پہلے تو کھلی چھوٹ دے دیتے ہیں سب کو, مطلب اپنے لڑکوں کو لڑکیوں, کیونکہ ہر چیز کا اصول دونوں لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے دونوں کے لیے برابر ہے. لیکن جب ہم نے پہلے کھلی چھوٹ دے دی, ہم نے پہلے گھومنے دے دیا, ہم نے مطلب باتیں کرنے دیا, تو بعد میں ہم جو ہے ان کے اوپر اصول تھوپیں گے, تو یہ بہت بڑی مطلب جو ہے ہماری ایک ناکامی اور یہ بہت بڑی مطلب سمجھ لیں زیادتی ہے. اور اس کی ایک بنیادی میں آپ اگر دیکھنا چاہیں, جموں کے اندر جو ہے آپ ہائی کورٹ کے اندر, وہاں پارکوں کے اندر دیکھیں, نہ جانے کتنے ماں باپ کی عزتوں کا جنازہ, ان کی بیٹیاں اور ان کی مطلب کتنے بھائیوں کی عزتوں کا جنازہ ان کی بہنیں نکال رہی ہوتی ہیں. یہ باتیں آپ کو بری ضرور لگیں گی, یہ حقیقت پر مبنی ہے. اگر آپ کو یہ باتیں دل کو چھوتی ہیں, کم از کم اس ویڈیو کو دوسروں تک لازمی شیئر کریں, تاکہ ہم اپنے گھروں سے جو ہے آنے والے فتنوں کو, آنے والے مشکلات, اور یہ جو ہے خودکشی کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے, جس طرح سے میں نے کہا 2022 کا ایک ڈیٹا ہے کہ ہندوستان کے اندر 1,70,000 جو ہے لوگوں نے خودکشی کی. یہی تعداد 2025 میں جو مطلب جو ہے ایک تخمینہ لگایا جا رہا ہے, یہی تعداد تقریباً 2.5 لاکھ کو پہنچنے والی ہے. اور اس میں جموں کشمیر کی تعداد بھی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, کیونکہ جس طرح سے ایک مہینے کے اندر 14 سے 15 کیس جو ہے ڈسٹرکٹ رامبن سے آئے ہیں, اسی طرح سے نہ جانے کتنے کیسز اور آنے ہیں. اسی لیے آپ تمامی احباب اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کریں, کوشش کریں اپنے گھر میں کوئی معاملہ, کچھ بھی معاملہ ہو, کوئی بھی مسئلہ ہو, اس کو پیار سے اور اچھے سے سلجھانے کی کوشش کریں. ایک دوسرے کو جو ہے برا بلا کہہ کر سلجھانے کی کوشش نہ کریں, یہ دوسروں کے لیے بھی اذیت کا باعث بنتا ہے. اور پھر اگر وہ آگے سے کچھ جو ہے نگیٹو بات کر دیں یا کچھ اور کہہ دیں, وہ ہمارے لیے بھی تکلیف دہ بات ہوتی ہے. اسی لیے آپ تمامی احباب اس بات مطلب اس ویڈیو کو جو ہے دوسروں تک لازمی شیئر کریں, کم از کم 10 لوگوں تک, نوجوانوں تک ضروری اس ویڈیو کو شیئر کریں, اور گھر والوں تک, جن کے گھر والے مطلب جو ہے وہ بچوں کو نہیں سمجھ پا رہے, ان تک یہ ضرور شیئر کریں. اور میرے چینل کو JK جلالی پروڈکشن کو سبسکرائب کریں. جزاک اللہ خیرہ و احسن الجزا. رب قدیر ہم سب کو ہر فتنے سے محفوظ رکھے, آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.